अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन लेकर। सितारों की चाल में सोलर सिस्टम में जो मूवमेंट्स हो रही हैं उसमें तब्दीली सिर्फ एक है, लेकिन इम्पॉर्टेंट इतनी है, अहमियत वाली इतनी है कि आपके बहुत सारे ज़ख्मों पर आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सलूशन मिल जाएगा। ये वीक जो मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ ये 1 दिसंबर से 6 दिसंबर तक का है, और पहली ही दिसंबर को मरकरी नाम का प्लैनेट, आपका ऐसा प्लैनेट जो आपकी माइंड फ्यूलिंग की वजह बनता है। जहन को जितनी ग़िज़ा सोलर सिस्टम से मिलती है वो इसी मरकरी के चमकने से मिलती है, और इसका एंगल जो नया एंगल 1 दिसंबर से बनने वाला है वो आपके लिए बहुत प्रोडक्टिव है। मरकरी आपके 12th हाउस से निकलकर आपके 1st हाउस में एंट्री दे देगा 1 दिसंबर को। है ये शॉर्ट टर्म प्लैनेट, लेकिन इस शॉर्ट टर्म प्लैनेट के एडवांटेज कई सिमतों में आपको फ़ायदा देंगे। पहले तो वो 4 बेसिक एडवांटेज सुन लें जो हर ही सितारे को मिलेंगे: माइंड स्किल्स, वोकल एबिलिटी, कंसंट्रेशन, पब्लिक इमेज, डॉक्यूमेंटेशन। ये 4-5 फ़ायदे, और इन 4-5 फ़ायदों से जो रिवॉर्ड्स हाई होते हैं वो अलग से एक फ़ायदा है। जब आपका दिमाग बहुत तेज़ हो, जब आपका अंदाज़े गुफ्तगू बड़ा मैजिकल हो, जब आपका पब्लिक इमेज बहुत अच्छा हो, जब आप डॉक्यूमेंटेशन बहुत अच्छी करते हों, प्रेजेंटेशंस बहुत अच्छी देते हों, प्लान्स बहुत अच्छे बनाते हों, जब माइंड स्किल्स अच्छे तरीके से आपको चीज़ों को समझने में मदद दे रही हो, तो रिवॉर्ड्स ऑटोमेटिक हाई हो जाया करते हैं, एतमाद में खुद ही खुद इजाफा हो जाता है। सो ये मरकरी आपकी सबसे ऊपर की मंजिल को बहुत उम्दा करने वाला है। अब अगली बात सुनिए जो स्पेशल है आपके लिए। 1st हाउस और किसी को मुयस्सर नहीं है, ये किसी के भी 1st हाउस में नहीं है। सो इस पूरे सोलर सिस्टम में 1st हाउस ये आपके 1st हाउस में, किसी के 2nd में है, किसी के 12th में है, सो ऑन, लेकिन आपके लिए ये 1st एंगल पर। 1st एंगल पर आने की वजह से इसकी जो भी अफादियत आपको हासिल होगी उसका एडवांटेज सबको मटीरियल टाइप का होगा, आपको स्पिरिचुअल टाइप का होगा। आप अपनी ज़ात में अच्छे और बुरे की तमीज़ करने लगेंगे, आप अपने मुनाफे और गैर मुनाफे में तमीज़ करने लगेंगे, आप अपने लोगों में और दुश्मनों में तमीज़ करने लगेंगे। आप बुरी आदतों के साथ अब अगले कुछ दिनों तक जी नहीं सकेंगे। आपका इंटरनल वो जो इंट्यूशन लेवल है वो इतना हाई हो जाएगा कि आपको लगेगा कि ये चीज़ें गलत हैं, अंदर से आवाज़ें उठने लगेंगी। अगर आप अपने अंदर निखार लाना चाहते हैं तो दिस इज़ द राइट टाइम। बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई सैजिटेरियस। इसी 1st हाउस में सन भी मौजूद है, सैजिटेरियस के 1st हाउस में है सन, एंड सन और मरकरी की दोस्ती बहुत है जिसकी वजह से वो डबल स्ट्रेंथ एडवांटेजेस देगा। सो यू बिकम मोर मैच्योर, मोर ड्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल, मोर अट्रैक्टिव फ्रॉम 1 दिसंबर सो ऑन। और इन 2 प्लैनेट्स की कम्बिनेशन से आप सेंटर ऑफ अट्रैक्शंस बने रहेंगे, जॉब पर, रिश्तों में, गेट टुगेदर्स में, पब्लिक इवेंट्स में, एग्ज़ाम्स में। इवन आप ये जो प्लानिंग वाला सेक्टर होता है जिसमें प्रेजेंटेशन देनी हो, 10 आदमियों को अपनी बात से मुत्तफिक करना हो तो दिस इज़ द राइट टाइम आप उनसे प्रेजेंटेशन करें। जॉब अप्लाई करनी हो तो दिस इज़ द राइट टाइम। अब 1 दिसंबर से सो ऑन मैं डे बाय डे आपको हर रोज़ अच्छी खबर सुनाऊंगा सैजिटेरियस, ये मेरा आपसे वादा है। उसकी वजह सुनिए। मार्स 5वें घर में ऑलरेडी ताकतवर है, वो उसका ज़ाती घर है, जिसकी वजह से आपकी डील्स बनना, आपकी फ़िज़िकल एबिलिटी स्ट्रॉन्ग हो रही है, आपको शॉर्टकट्स मिल सकते हैं, नई अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है, लव लाइफ में इस्तेहकाम आ सकता है, एंड उसके अलावा आपकी कुव्वत और ताकत, जिस्मानी कुव्वत और ताकत में इजाफा। सो ये एक प्लैनेट हो गया, अच्छा है और चलेगा भी अच्छा। सन 1st हाउस में ये दूसरा प्लैनेट अच्छा है। मरकरी 1 दिसंबर से अच्छा हो जाएगा। अब रहे वीनस 12th हाउस में। 15 तारीख तक ये भी मैं अच्छी खबर बता दूंगा आपको। 17 तारीख को सैटर्न 7.5 साल के बाद अच्छा हो जाएगा। तकरीबन 16 तारीख को 1 साल बाद जुपिटर अच्छा हो जाएगा, 16 दिसंबर को, इस साल 16 दिसंबर। सो आगे अब आपके लिए एक वुसअत वाला दौर है। सो अपने गम भुलाने की कोशिश करिए, कामयाबियों को ग्रैब करने के लिए अपनी करेज को जमा करिए, अपनी स्पिरिचुअलिटी को जमा करिए। उम्मीद है आपके अगले कुछ दिन खैर और बरकत वाले होंगे।
جو سیجیٹیرین آلریڈی اپنی ٹیوننگ کرتے آ رہے ہیں، سورہ شمس پڑھ رہے ہیں، بلو سفائر پہنے ہوئے ہیں، ان کے لیے میری خوشخبری یہ ہے کہ جیسے ہی اچھے دور کی ہوائیں چلنا شروع ہوں گی وہ اچھے ہو جائیں گے۔ لیکن ایسے سیجیٹیرین جنہوں نے اپنے لیے کچھ نہیں کیا، وہ تھوڑا سا مومنٹم کو توڑنے کے لیے ابھی انہیں ویٹ کرنا پڑے گا۔ یا تو وہ آرٹیفیشل فیولز کی طرف آئیں، بلو سفائر پہنیں، سورہ شمس پڑھیں، سفید رنگ کا صدقہ کریں، بلیک کلر کو اوائڈ کریں، پھر تو یہ ان کے لیے جلد خرابیاں دور ہو جائیں گی۔ ادروائز ہیومن جو پاسبلٹیز ہے جس میں رفتہ رفتہ دور ہوں گی، اس میں ہو سکتا ہے کہ ابھی 6 مہینے وہ اور تکلیف میں رہے، لیکن اگر وہ تھوڑا سا آرٹیفیشلی اپنے آپ کو ٹیون کریں گے تو تقریباً کوئی 1-1.5 ہفتے کے اندر اندر وہ اس خرابی سے باہر نکل جائیں گے۔ اگلے ہفتے اس کی تفصیل بیان کروں گا۔ کوشش ہے میری، میں نے کیلکولیشنز کر لی ہوئی ہیں، ساری پلانٹی ویلز پورا چیک کر لیا ہوا 2021 کا، بٹ ابھی تک اسے ویڈیو کی شکل نہیں دی۔ کوشش کر کے اگلے ہفتے تک ویڈیو کی شکل دے دوں گا اینڈ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ اس ہفتے جو چینج آئی ہے، اس چینج سے مٹیریل اچیومنٹس، اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، اٹریکشنز، فزیکل اسٹیمنا مارس کی وجہ سے اینڈ سن کی وجہ سے قوت ارادہ، یہ سب طاقتور ہیں۔ ان چیزوں کو ہر ہی سیجیٹیریس زندگی کے ہر شعبے میں استعمال کر سکتا ہے۔ اب میں کسی ایک شعبے کا نام نہیں لینے والا۔ کمنٹس میں اکثر ذکر آتا ہے، حارث بھائی ہاؤس وائفس کے بارے میں بتائیے، اسٹوڈنٹس کے بارے میں بتائیے، کوئی کسی کیریئر کا نام لے رہا ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں بتائیے۔ میں نے مین ایجنڈا کہ مرکری پازیٹیو ہو گیا، دماغ پازیٹیو ہو گیا، جب مائنڈ پازیٹیو ہو گیا تو آپ کسی بھی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوں، آپ کی کارکردگی میں بہتری آئے گی، بہتری آئے گی، بہتری آئے گی، ڈیم شور ہے۔ یہ کتابی باتیں نہیں ہیں، میں 17 سال سے ہر سال اسے ریڈ کرتا ہوں اور ان ریڈنگ کے ریزلٹس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ امید کرتا ہوں اس دفعہ جب آپ کے پاس اس بات کی نالج ہوگی، آپ ان دنوں کو صحیح انداز سے یوز کر پائیں گے، اس فیول کو، نیچر کی سپورٹ کو صحیح انداز سے یوز کر پائیں گے۔ بلو سفائر پہننا، سورہ شمس 5 دفعہ ایک دن میں پڑھنا آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ لیکن اگر کوئی سیجیٹیریس بہت ہی لنگر آن ہے، بہت ہی پرابلمیٹک ہے، رشتے ٹوٹ رہے ہیں، صحت خراب ہو رہی ہے، ریلیشنز کو مینیج کرنا مشکل ہو رہا ہے، 60 نے غلبہ کر لیا ہے، تو اسے لازماً اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے تاکہ ریئل ریمیڈیز سامنے آ سکیں کہ کتنی انٹینسٹی کے ساتھ ہم پرفارم کریں گے تو ہم اپنے بیڈ پیچ کو ریزالو کر سکیں گے۔ آپ کی اپنی نیچرل یا انفرادی کیلکولیشنز کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی کیلکولیشنز کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں سیجیٹیرین، لیکن وہ فری فورم نہیں ہے۔ میں اکثر ذکر کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود کچھ دوست ایسے ہیں جو انسسٹ کرتے ہیں سٹاف سے، میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ جو سٹاف سے بحث کرنے کی ضرورت نہیں، آپ ان سے رابطہ کریں گے تو وہ آپ کو ویسے ہی بتا دیں گے کہ کس انداز سے آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں سیجیٹیرین اس ہفتے مرکری کی پوزیشن اور دیگر پلانٹی سیٹ اپ سے آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، اور جب فائدے اٹھا رہے ہوں تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ میں ہمیشہ ہی یہ بات اعلانیہ ہر ویڈیو کے اینڈ پر پوری دنیا کے سامنے کہتا ہوں کہ آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا کا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد